हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूवर्स। आई होप कि आप सब ठीक होंगे और मैं भी खैरियत से हूँ। नई सुबह का आगाज़ नई उम्मीदों के साथ आज के व्लॉग का आगाज़ करते हुए मैं आपसे शेयर करूँगी कि आज बच्चों को छुट्टी है। मिलादुन नबी की वजह से दो छुट्टियाँ इकट्ठी आ गई थी और बारिशों का मौसम भी है, तो बादल छाए हुए थे। मैंने जल्दी जल्दी से आटा गूँधना शुरू किया क्योंकि फिर मेरी छोटी बेटी जो है वो भी उठी हुई थी। साथ फिर मैंने चूल्हे में आग जो है वो भी सुलगनी रख दी ताकि तब जब तक झाड़ू कंप्लीट हो तो जो है आग जो है वो भी सुलग के जल जाए अच्छी तरह से। क्योंकि सुबह उठ के नमाज और तिलावत के बाद मैं सबसे पहले किचन में जाके आटा गूंथती होती हूँ। उसके बाद आटा गूंदने के बाद जो है मैं बाहर आके अपने झाड़ू उठाती हूँ, साथ साथ मेरी थोड़ी ताकि वर्जिश भी होती जाए। क्योंकि सुबह का टाइम इतना अफरा तफरी का होता है, बच्चों के लिए नाश्ता भी बनाना होता है, तो मेरी कोशिश ये होती है कि कम अज़ कम और नहीं तो मैं कमरों में से ना वो झाड़ू जल्दी पहले लगा लूँ। बाज़ औक़ात कमरों में हबस हुआ होता है तो बाद में जब बच्ची भी उठी हुई होती है तो मेरे लिए झाड़ू लगाना फिर मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि कमरों में से पहले झाड़ू लगा लूँ। सेहन चलो नाश्ते के बाद भी बंदा यानी वो झाड़ू बाद में भी लगा सकता है। और कभी कभी ये होता है कि नाश्ते से पहले मैं झाड़ू मुकम्मल लगा लेती हूँ, लेकिन अगर टाइम कम हो तो फिर मैं कमरों में से पहले लगा लेती हूँ और सेहन जो है वो नाश्ता बनाने के बाद यानी उसमें झाड़ू लगाती हूँ। और आज भी मैंने हमेशा की तरह झाड़ू के दौरान अंगारे रख के चूल्हे में आग सुलगनी रख दी ताकि जब तक मेरा झाड़ू कंप्लीट हो तो आग में मुकम्मल जल चुकी हो। और फिर मैं जैसे आग जली तो मैंने नाश्ता बना के बच्चों को फ़ौरन नाश्ता करवा दिया और ख़ुद बाद में ठहर के नाश्ता कर लिया। हल्के हल्के से बादल छाए हुए थे, कभी धूप निकल आती थी कभी बादल छा जाते थे। बहुत ही प्यारा सा मौसम था और मैंने मशीन की तरफ देखा तो काफ़ी ज़्यादा कपड़े इकट्ठे हुए है क्योंकि मैंने पूरा हफ्ता जो है था इस दफ़ा मशीन नहीं लगाई थी। और जो जहाँ तक बच्चों की वर्दी का या छोटी बच्ची के कपड़ों का सवाल था तो वो मैं डेली साथ साथ ही जो धो रही थी। क्योंकि इस बार मैंने ये सोचा था कि मैं इस बार मशीन जो है ना वो पूरे हफ्ते के बाद लगाऊंगी, क्योंकि आप हो सकता है आप बोर हो जाएं कि आए दिन मशीन लगा के कपड़े ही धो रही होती हैं हर व्लॉग में। बिस्तरों की चादरें जो क्योंकि लाइट कलर में हैं और वो अक्सर ही दूसरे तीसरे दिन ही मैली हो जाती हैं, तो लिहाजा मैंने उनको भी उतार लिया। साथ बच्चों के कपड़े थे, वर्दियाँ थी, कुछ घर के हमारे अपने बड़े कपड़े हुए थे, तो मैंने फ़ौरन उसी वक्त ही मशीन लगा ली। मौसम बस कुछ यानी कह नहीं सकती, बार बार धूप भी आ रही थी और छाँव भी हो जाती थी, कभी बादल आ जाते थे। लेकिन अक्सर ये होता था कि जब मैं कपड़े घंगा रही होती थी धूप हो जाती थी, जब मैं कमरे में जाती तो उस वक्त बादल छा जाते थे। और इसी कश्मकश में मैंने आज इस बार सोचा था कि मैं पहला जो पूर है ना वो धो के यानी पहले जो वर्दियों वाला जिनको नील देना होता है वो मैं पहले लटका दूंगी ताकि वो थोड़े से खुश्क हो जाए। उसके बाद जो सारे कपड़े इकट्ठे ही घंगाल के तारों पे लटका दूंगी और जो फिर साथ साथ सूखते जाएंगे उनको उतार के रखती जाऊंगी और नए जो हैं वो उनकी जगह पे लटका दूंगी। बस ऐसे ही करती गई। फिर यानी मैंने दो तीन पूरे जो हैं बाद वाले इकट्ठे यानी निकाले, उनको फिर घंगाला। उसके बाद मैं तारों पे आहिस्ता आहिस्ता करके डालती गई। जो पहले जो जो खुश्क होते जा रहे थे उनको साथ साथ उतार के भी रखती जा रही थी। साथ बादल भी जो है वो भी आंख मचोली कर रहे थे, कभी धूप आ जाती थी कभी बादल छा जाते थे। इस बार मैंने इसलिए भी इकट्ठे घंगालने का इरादा इसलिए किया था कि बार बार वीडियो शूट करना भी मुश्किल हो जाता है। मोबाइल की चार्जिंग कम हो जाती है, मेरा मोबाइल तो पहले ही पुराना है, तो मैंने इसलिए सोचा कि मैं बार बार कैमरा ओपन करूं फिर रोकूं वीडियो अंदर से, तो मैंने सोचा कि इकट्ठे ही वीडियो शूट कर लूँगी। क्योंकि मेरा मोबाइल थोड़ा पुराना हो चुका है और वो जल्दी चार्ज नहीं होता। और अक्सर मेरे साथ तो ये होता है कि मैं जब वीडियो बना लेती हूँ तो एडिटिंग के लिए उसमें चार्जिंग नहीं होती और मुझे फिर पूरा दिन उसको लगाए रखना पड़ता है चार्जिंग पे। और फिर होता ये है कि मैं दिन को वीडियो बनाई होती है और रात को बैठ के उसको एडिटिंग कर रही होती हूँ, मेरी नींद भी पूरी नहीं होती। अगले दिन मेरी जो है तभी तो वो भी थोड़ी नासाज ही हो रही होती है, क्योंकि घर के कामों के साथ साथ फिर बच्ची की जिम्मेदारी भी होती है। और ये जो व्लॉग चैनल वाला पंगा मैंने अलग से ले लिया है, ऊपर से वीडियो पे व्यूज़ नहीं आते। आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो पूरी वॉच किया करें और शेयर भी किया करें और लाइक भी किया करें। क्योंकि इससे पहले मैंने सिर्फ नातों वाले चैनल बनाए तो उसमें सिर्फ नातें पढ़ती थी और उनको अपलोड कर देती थी। लेकिन ये जो वीडियो बना के अभी व्लॉग के लिए तैयार करती हूँ उसमें मुझे काफ़ी टाइम भी लगता है, मेरी मेहनत भी होती है। इसके बावजूद अभी तक जो है यूट्यूब वालों ने मेरी कोई भी वीडियो जो है वायरल नहीं की, ना इस पर व्यूज़ आते हैं। कि जब व्यूज़ नहीं होते तो लोग कहाँ से सब्सक्राइब करें, और जब लोग सब्सक्राइब नहीं करते तो वीडियो बनाते हुए फिर इंसान का दिल थोड़ा अफसरदा सा हो जाता है, उतनी अच्छी परफॉर्मेंस इंसान दे नहीं पाता, थोड़ा सा डिसहार्ट हो जाता है कि वीडियो आगे मज़ीद बनाई जाए या ना बनाई जाए। यही बस कश्मकश में मैं भी लगी रहती हूँ। लेकिन अब मैंने कोशिश की है कि मैं जो है ना बेहतर से बेहतर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी आइंदा भी, ताकि मेरी कोई ना कोई वीडियो जो है वो वायरल हो जाए और मेरा चैनल जो है वो ग्रो कर जाए।
چلیں جی اب ولاگ کی طرف واپس آتی ہوں کہ اب 2-3 پور جو ہے وہ گٹھے نکل چکے تھے اور میں نے سب جو کپڑے تھے وہ گھنگال لیے تھے، اور پہلے والے کپڑے جو تار پہ خشک ہوئے تھے ان کو اتار کے میں نے برآمدے میں رکھ دیا تھا، ان میں سے جو گیلے تھے وہ کھڑے رہنے دیے اور باقی جو ہے کپڑے میں ایسا ایسا کر کے جو ہے وہ تار پہ ڈالتی گئی۔ ہوا بھی چل رہی تھی، شکر ہے کپڑے ہوا چلنے کی وجہ سے اور کچھ دھوپ ہونے کی وجہ سے جلدی جلدی سوکھتے جا رہے تھے۔ میری یہ بھی کوشش تھی کہ جلدی جلدی کپڑے جو ہیں وہ دھل جائیں، کیونکہ موسم جو ہے اچانک ہی بادل چھا جاتے تھے، اچانک ہی دھوپ نکل آتی تھی، دھوپ ایسے کڑاکے کی جیسے بارش ہونی نہیں، اور بادل یکدم ایسے آتے تھے جیسے تھوڑی دیر میں ہی بارش شروع ہو جائے گی۔ تو اس لیے پھر میرا خود بھی یہ دل تھا کہ میں جلدی جلدی کپڑے دھو لوں، اس کے بعد میرے پاس ٹائم بچے تو میں ویڈیو کو ایڈٹ کر کے تو اپلوڈ بھی کر لوں۔ لیکن اکثر ہوتا وہ نہیں ہوتا جو انسان نے سوچا ہوتا ہے۔ میں تو کپڑے دھو کے تھوڑی دیر بعد جب فری ہوئی تو میری بیٹی بھی اس وقت تک چھوٹی جو ہے وہ اٹھ چکی تھی۔ پھر میں نے اپنی بڑی بیٹی کو کہا کہ آپ اس کو جھولا دو، میں تاکہ جلدی سے باقی کام نپٹا لوں، کیونکہ میں جس دن کپڑے دھوتی ہوں اس دن واش بیسن اور واش روم جو ہے وہ ٹھہر کے دھوتی ہوتی ہوں، تو اس وقت پھر میں نے کپڑے دھونے کے بعد جو ہے واش روم بھی دھویا اور واش بیسن بھی دھو کے فارغ ہوئی۔ اتنی دیر میں موسم پھر سے چینج ہو چکا تھا، بادل جو ہے وہ کمپلیٹ چھا گئے تھے، تھوڑی تھوڑی ہوا جو ہے وہ تیز ہو رہی تھی، ساتھ یہ بھی مجھے لگ رہا تھا کہ یہ نا اچانک سے اندھیری آئے اور سارے دھلے ہوئے کپڑے نیچے گر جائیں۔ اس لیے میری کوشش تھی کہ جو جو سوکھتے جا رہے ہیں وہ ساتھ ساتھ میں اتارتی جاؤں، اور جو کپڑے دھل کے رکھے ہوئے ہیں گھنگال کے ان کو میں لٹکاتی جاؤں۔ اسی کشمکش میں نے جو ہے سارے کپڑے دھو لیے، اور پھر اس وقت تک میں تھک بھی گئی تھی تھوڑی سی، پھر چائے کا بھی موڈ ہو رہا تھا۔ سب سے پہلے میں نے پھر بستر کی چادریں جو صبح دھونے کے لیے اتاری تھی وہ پہلے میں نے ان کو سیٹ کیا، تاکہ بیٹھنے کی جگہ جو ہے وہ صحیح ہونی چاہیے وہاں پہ، اور اچانک سے کوئی آئے بھی تو کم از کم یعنی بستر کی چادریں وہ بچھی ہوئی ہونی چاہیے، کیونکہ اکثر ہوتا ہی ہے کہ جس دن کپڑے دھونے ہوتے ہیں اور بستر کی چادریں یعنی اٹھائی ہوئی ہوتی ہیں تو اس دن کوئی نہ کوئی اچانک ہی آ جاتا ہوتا ہے، اور پھر ہم لوگ تھوڑا سا شرمندہ ہو رہے ہیں کہ اکثر ہم نے صفائی کی ہوئی ہوتی ہے اور جب کسی نے آنا ہوتا ہے اس وقت سب کچھ بکھرا پڑا ہوتا ہے۔ چلیں جس کے بعد میں چائے جو ہے وہ پی چکی تھی، فریش ہو چکی تھی، موسم تھوڑا سا پھر چینج ہو رہا تھا، اندھیری جو ہے وہ سٹارٹ ہو رہی تھی، مجھے یہ بھی خطرہ تھا کہ یہ یکدم تیز اندھیری آ جائے اور پھر سارے کپڑے گر جائیں، کیونکہ تھوڑے تھوڑے کپڑے جو ہیں وہ گرتے جا رہے تھے۔ تو پھر میں نے اس لیے سوچا کہ ابھی ایک ایک کر کے تار سے کپڑا جو ہے نا اتار کے رکھ لیتی ہوں، جتنے خشک ہو گئے کم از کم ان کو تو اتار کے رکھوں۔ پھر اس طرح کر کے میں نے سارے کپڑے جو ہیں وہ اتار کے پہلے چارپائی پہ رکھ دیے، جو گیلے تھے ان کو صرف تاروں پہ کھڑا رہنے دیا۔ اس کے بعد میں نے ان کو اٹھا کے لا کے کمرے میں رکھ دیا، یہ سوچ کے کہ چلو آج کے دن نہیں تو اگلے جو ہے نیکسٹ ولاگ میں ان کو طے کر لوں گی اور اپنا کام جو ہے نا کمپلیٹ بھی کر لوں گی، اگر ہمت ہوئی تو رات کو کر لوں گی۔ اتنی دیر میں ویسے بھی عصر کا ٹائم ہو چکا تھا، عصر کی نماز پڑھ کے پھر میں نے رات کے کھانے کا جو ہے تیاری شروع کر دی، پھر اس لیے میں نے ویڈیو جو ہے نیکسٹ ڈے کے لیے رکھ دی کہ میں کل کے دن ایڈٹ کر کے تو اپلوڈ کر دوں گی۔ چلیں جی آج کے ولاگ میں جتنا میں نے شیئر کرنا تھا وہ میں آپ سے کر چکی ہوں۔ نیکسٹ ولاگ تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، اور جاتے جاتے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، میری ویڈیو کو لائک کر دیں، اور میری ویڈیو کو شیئر بھی لازماً کیا کریں، اور آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ میری ویڈیو کو پورا واچ کیا کریں، اور میری ویڈیو کو شیئر بھی لازماً کیا کریں۔ ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے میرا جو ہے چینل ہے میری ویڈیو وائرل ہو جائے، میرا چینل جو ہے گرو کر جائے۔ سایاں نظر کرم دی کر سونے آوے سایاں